ऑल इंडिया सूफी उलमा कौंसिल के सदर मौलाना हकीम सूफी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन खादरी ने मुसलमानों को सीएम केसीआर के वादे पर भरोसा न करने का मशवरा दिया है। मौलाना हकीम सूफी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन खादरी ने अपने दफ्तर में सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा कि आइमा मौज़नीन को फिर एक बार धोखा दिया गया है। उन्होंने बताया कि 2 माह का एजाज़िया देने का ऐलान किया गया है, मगर सिर्फ 1 माह का ही एजाज़िया जारी किया गया है। सदर ऑल इंडिया सूफी उलमा कौंसिल ने वज़ीर आला केसीआर पर नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि केसीआर कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि गुज़िश्ता 9 सालों से मुसलमानों को बीआरएस धोखा देती आ रही है। मौलाना हकीम सूफी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन खादरी ने मुसलमानों पर जोर दिया है कि वो सीएम केसीआर के वादों पर भरोसा न करें। रहमतुल्लाहि बरकातहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, कल बरोज़ इतवार रियासत तेलंगाना का असम्बली का आखिरी सेशन था और जिसमें हमारे चीफ मिनिस्टर केसीआर साहब ने कई वादे किए और जिसमें से एक वादा ये भी था कि 2018 से जो 7,000 आइम्मा मौज़नीन के दरख्वास्तें ज़ेर इल्तिवा है उसको मंजूरी देने का भी ऐलान किया और ये भी कहा कि हर माह रियासत के 10,000 आइम्मा मौज़नीन को 5-5 हज़ार रुपये के हिसाब से इजाज़े दिए जा रहे हैं। तो मैं यहाँ पर ये बतलाना चाहता हूँ कि 2018 से आज तक आइम्मा मौज़नीन को किसी भी वक्त पाबंदी से इजाज़े नहीं मिले और मौजूदा इस वक्त जो 5 महीने के इजाज़े बाकी थे, जो रमज़ान में 2 महीने के दिए थे उस जब भी बाकी थे, आज भी बाकी है और अभी 4 दिन पहले यानी 3 अगस्त को आइम्मा मौज़नीन के लिए हमारे वक्फ बोर्ड के चेयरमैन मसीहुल्लाह खान साहब ने ऐलान किया कि 10,000 आइम्मा मौज़नीन में 2-2 महीने के एजाज़िये उनको दे दिए गए। ये हमारे वक्फ बोर्ड के चेयरमैन साहब का जो है ना ये बयान है। अब मैं यहाँ पर ये बतलाना चाहता हूँ, मैं इस वक्त मौजूदा रनिंग बात बतला रहा हूँ और ये तरीक़ा आज जो मैं आपके सामने जो इंकशाफ कर रहा हूँ ये 2018 से मुसलसल हो रहा है। ये यानी 10,000 आइम्मा मौज़नीन में कई आइम्मा मौज़नीन को पैसे नहीं मिलते जबकि वहाँ से जारी हो जाते हैं। अब ये देखिए आप 2 महीने के जब तमाम आइम्मा मौज़नीन को पैसे जारी किए गए तो ये मेरे हाथ में ये लिस्ट है। इन तमाम को सिर्फ 1 महीने के पैसे मिले और बाकी के कहाँ गए साहब? मैं हमारे चेयरमैन साहब से पूछ रहा हूँ, मसीहुल्लाह खान साहब, आप 2 महीने के जारी होने का ऐलान करें और 10 करोड़ रुपए जो ना बजट आ गया जारी कर दिए बोल के ऐलान करें, तो फिर आखिर ये पैसे कहाँ जा रही हैं? क्या वक्फ बोर्ड में बैठे रिश्वतखोर हड़प कर रही या महकमे अक़लियती बहबूद से ये कारस्तानी हो रही? तो मैं हमारे केसीआर साहब से पूछना चाह रहा हूँ, ये आइम्मा मौज़नीन के साथ ये खिलवाड़ क्यों किया जा रहा? और मैं ख़ास तो आप जो केसीआर के खसीदे पढ़ते नहीं थकते, मैं उनसे पूछना चाह रहा हूँ, और इन्होंने 3 साल से ये धोखे पे धोखा देते आ रहे हैं कि आइम्मा मौज़नीन को ग्रीन चैनल के जरिए हर महीना दिया जाएगा। वो वादा तो वफा नहीं हुआ और हर साल 3-4 महीने के पैसे ये गज़ब किए जाते हैं, ये आइम्मा मौज़नीन को नहीं मिलते। और अब मजीद जो है ना इलेक्शन करीब है, आपको 2018 से जो दरख्वास्तें पेंडिंग है उनकी एक सुई की बात जहन में नहीं बैठी और जब इलेक्शन करीब है तो अब आप 7,000 दरख्वास्तों को मंजूर होने का जो है ना जियो जारी करने का ऐलान कर दिए। आप जियो जारी करेंगे, लेकिन सवाल ये है कि इनके लिए बजट क्या है? ये 10,000 के लिए आप बजट जारी नहीं कर रही तो फिर ये माँ बाकी और 7,000 के लिए 17,000 आइम्मा मौज़नीन के लिए बजट कितना मुख्तस करे आप? और फिर ये 2018 से आज तक ये आइम्मा मौज़नीन के साथ क्यों जो है ना ये खिलवाड़ किया जा रहा है? मैं हमारे सीएम साहब से पूछ रहा हूँ मैं, और ये सीएम साहब का ये एक ही वादा नहीं है, एक ही वादा नहीं है, उन्होंने और एक भी वादा किया
کہ قبرستانوں کے لیے جو نا 125 एकड़ زمین جو نا الاٹ کی جائیں گی. 2014 میں محمود علی صاحب نے پہاڑی شریف کے پاس وہاں پر زمین کا اعلان کیا, کہاں گئی وہ؟ اور 2020 میں سابقہ وقف بورڈ چیئرمین محمد سلیم نے وہاں پر کھڑے ہو کر جو نا اعلان کیا کہ یہ 10 एकड़ زمین قبرستان کے لیے آج وہ فروٹ مارکیٹ کو دے دی گئی. تو آخر یہ BRS سرکار کتنا دھوکہ دیتے جائیں گی, کتنا مسلمانوں کو بیوقوف بناتے جائیں گی. میں CM صاحب اور جو ہے نا ہوم منسٹر صاحب سے میں یہ سوالات کر رہا ہوں, میں یہ سوالات کر رہا ہوں, آپ اس کا جواب دیجیے. آپ یہ چاکلیٹ پالیسی اب چلنے والی نہیں ہے. آپ کے 12% تحفظ کیا ہوا؟ CM صاحب جواب دیں گے. محمود علی صاحب جو CM کو سیکولر بتا رہے ہیں, جواب دیں گے آپ. جبکہ پنڈت پجاریوں کو ہر مہینہ پیش کر دی جا رہی اور یہ مسلمانوں کے ساتھ یہ سوتیلا سلوک کیا جا رہا, اور پھر بھی آپ بولتے کہ ہمارا CM سیکولر ہے. وقف بورڈ کو جوڈیشنل پاور دینے کا وعدہ کیے تھے محمود علی صاحب, آپ اور آپ کے CM اعلان کرے تھے, کیا ہوا؟ جواب دیجیے آپ. آج اردو کہاں گئی؟ اردو کو کیا مقام دے دیا آپ؟ اب تو حد یہ ہو گئی کہ BRS کے کھنڈوے میں سے بھی اردو کو غائب کر دیا گیا, اردو کو غائب کر دیا گیا. آج دفتروں میں, آج سیکریٹریٹ میں کہیں اردو آپ کو نظر نہیں آئیں گی, کہیں اردو نظر نہیں آئیں گی. اب بتاؤ آپ, حکومت میں مسلمانوں کی کتنی نمائندگی ہے؟ میں تمام عوام سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. لے دیکھے ایک جو نا MLA, اب قانون ساز کونسل میں 6 MLC ہوا کرتے تھے, آج ختم ہو گیا. اب حال میں 2 ہمارے غیر مسلموں کو جو نا MLC دے دیا. آپ کیوں؟ کوئی مسلمان نہیں ہے, مسلمان نہیں ہے. 10 یونیورسٹی میں ایک بھی مسلم وائس چانسلر نہیں, پبلک سروس کمیشن میں ہمارا کوئی نمائندہ نہیں. اور آپ وقف کی املاک کی حفاظت کا دعویٰ کرے, کتنا لوٹے آپ؟ کہاں ہے؟ 1655 एकड़ زمین کھا گئے مسلمانوں کی, اور اس میں سے وقف ہمارے امام موزنوں کو دینے کے لیے آپ کو جو ہے نا سمجھ میں نہیں آ رہا. فائنانس کارپوریشن کے ذریعے لون دینے کا جو ہے نا کب سے دھوکہ دیتے آ رہے ہیں, آج تک کس کو ملا بتائیے آپ. اب آپ جو ہے نا ایک MLA کے توسط سے 120 نمائندوں کو جو ہے نا دیں گے جو کاروبار کے لیے. 120 کروڑ روپے فائنانس کارپوریشن کو آپ جاری کرے. آپ اعلان تو کر دیے, لیکن وہاں پر فنڈ جاری ہوا؟ آج تک نہیں ہوا. تو پھر آپ کی کون سی بات کا یقین کرنا, کون سی بات پہ بھروسہ کرنا؟ آپ جتنے بھی وعدے کیے ہیں صرف چاکلیٹ پالیسی ہے. بڑی طویل جو ہے نا آپ کی فہرست سے میں وہ کہنا نہیں چاہتا ہوں, لیکن یہ ہمارے جو قوم کے رہبر ہیں, ائمہ موذنین کے ساتھ جو دھوکہ کیا جا رہا ہے, ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے. میں چیئرمین وقف بورڈ سے میں خواہش کر رہا ہوں, آپ اس کی تحقیقات کیجئے کہ جو امام موذنوں کے پیسے جو ہے نا جاری نہیں کیے گئے, آخر یہ گھپلا کہاں ہو رہا؟ آپ پر بھی انگلی اٹھ سکتی ہے. اور یہ امام موذنوں کے پیسے جو بھی کھائیں گے وہ جو ہے نا ویسے وقف بورڈ کا تو کھاتے رنگے گئے, اتنے بے غیرت ہو گئے ہیں. اور ہماری حکومت خود جو ہے نا چوروں کو بٹھاتی وقف بورڈ میں. کوئی جو ہے نا کوئی جائیداد کی جو ہے نا تحفظ کا یہاں پر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. سودے بازی ہو رہی ہے, ممبروں سے لے کے ایک ملازم بھی جو ہے نا سودے بازی میں لگا ہوا ہے. یہ ہے مسلم دوستی, یہ ہے مسلمانوں کی بھلائی. میں چیئرمین صاحب سے میں یہ خواہش کر رہا ہوں, مطالبہ کر رہا ہوں, آپ جو امام موذنوں کے پیسے نہیں آئے ہیں فوری اس کی تحقیقات کی جائے اور 2-3 دن کے اندر ان کے پیسے آ جانا چاہیے. یہ فنڈ جاری ہو چکا ہے تو پھر جا رہا کہاں؟ اور KCR صاحب, اب آپ کے کوئی وعدے پہ ہم کو بھروسہ نہیں ہے, مسلمان آپ کی بات کا یقین نہیں کریں گے. بیکویل کیک ہاؤس, ہم ہیں کچھ خاص. ہم تیار کرتے ہیں خالص اپنے ہاتھوں سے ہائیجینک بیسٹ کوالٹی ڈرائی فروٹس, پیور گھی اور نمبر 1 کوالٹی کے زعفران, پستہ, بادام, کاجو اور کھوئے سے تیار کیے گئے
बेकवेल के स्पेशल दम के रोट। हिंदुस्तान में पहली मर्तबा शुगर फ्री और गुड़ केसर रोट तैयार करने वाले पहले बेकर्स। हर उम्र की पसंद बेकवेल केक हाउस। बेकवेल केक हाउस के स्पेशल शुगर फ्री गुड़ केसर और दम के रोट अपने नाम की तरह क्वालिटी में भी नंबर 1 है। अपनी क्वालिटी को बरकरार रखते हुए 2021 बेस्ट बेकर अवार्ड याफ्ता सारे शहर की पसंद, आपके खुशियों का साथी बेकवेल केक हाउस, टोरी चौकी, एक्स रोड, हैदराबाद।